आज की इस तकरीब में आमद वाक़तन महसूस हो रहा है कि दुनिया बदल रही है, नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है। और अगर हम दुनिया को देखते हैं तो यस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, ब्लॉकचेन हो, 3D प्रिंटिंग हो, और अब गेमिंग एंड एनिमेशन तेज रफ्तारी के साथ तब्दील हो रही है। क्या हम अपनी कौम के नौजवानों को उसके साथ हमआहंग कर रहे हैं? यस, मिनिस्ट्री ऑफ IT इज देयर। हमारी पूरी ख्वाहिश है कि इन नौजवानों को उसके साथ हमआहंग किया जाए। हमने क्या किया? मिनिस्ट्री ऑफ IT एकेडमिया को साथ में लाया और एकेडमिया के साथ साथ IT इंडस्ट्री को साथ में लाया, और इन दोनों को साथ मिलाकर पाकिस्तान के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी के अंदर मुख्तलिफ कोर्स कराए गए, जिसमें 3 इंपॉर्टेंट चीज़ रखी गई: आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन और साइबर सिक्योरिटी। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी के अंदर अब BS और MS भी इसके ऊपर कराया जा रहा है। लेकिन साथ साथ हमने क्या किया कि मिनिस्ट्री ऑफ IT ने फ्रीलांसर को ट्रेनिंग देने के लिए, यस, फ्रीलांसर को ट्रेनिंग देने के लिए अपने जो उनका एक डिपार्टमेंट इग्नाइट, उसके जरिए 3.3 मिलियन लोगों को उनके डिजिटल स्किल को अपग्रेड किया है, उनको ट्रेनिंग दी है ताकि वो माशरे का हिस्सा बन सके, इस इकोसिस्टम का हिस्सा बन सके। और इसीलिए मैं समझता हूँ कि तब्दीली आ रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब, we are living in the 2023, but yes, the Ministry of IT had a vision of 2050। और हम जब 2050 की बात करते हैं तो क्या करते हैं? हमने सिर्फ बातें नहीं की बल्कि उस पर अमल भी दिखाया। मैं चंद मिनट आपसे लूँगा सिर्फ। दुनिया में जो आज अगर तेजी से तब्दीली आ रही है वो क्या आ रही है? गेमिंग और एनिमेशन के हवाले से। आज जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं तो दुनिया में 300 बिलियन US$ की गेमिंग इंडस्ट्री है, और अगले 3 से 5 साल में 600 बिलियन US$ पे चली जाएगी। हमारा कंट्रीब्यूशन कहाँ है? ऑलमोस्ट निल। दैट्स द रीजन हमने इस पे काम किया। आज से 1 साल पहले इस पे काम शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान में 2 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, चीफ सेक्रेटरी साहब आपके बैठे हुए, CM साहब, इनकी मौजूदगी में ये हमारे साथ थे। हमने 2 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस पाकिस्तान में बनाने जा रहे हैं। ऑलरेडी MOU हैड बीन साइन, 1 ND इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में जो कि तकरीबन 2 बिलियन लागत का होगा, दूसरा लाहौर में बनाया जा रहा है। हमने अपनी शेयर उसमें से लेना है, एंड दैट द रीजन वी आर वर्किंग ऑन इट। जनाबे वाला, आपने मोटर भी बनाया, आपका विजन था, तनकीद हुई। 2010, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 2010-11 आपने लैपटॉप तकसीम करनी शुरू किया, आप पे तनकीद हुई। आपने मेट्रो बनाया तो कहा डब्बा बना रहे हो। आज सब उसको फॉलो कर रहे हैं। यस, मिनिस्ट्री ऑफ IT उसी विजन के साथ चल रही है कि हमें फ्यूचर में क्या हासिल करना है, लेके कैसे चलना। और जब मैंने कहा कि 2023 में रहते हुए 2050 का विजन, हमने क्या किया? उस विजन को अमली जामा बनाने के लिए कदम उठाना शुरू किया। पहला, द डे खालिद भाई हमारे पहले फेडरल मिनिस्टर थे, इन्होंने उसका बुनियाद रखा था और हमें गाइडलाइन दी। हमने पहला काम क्या किया? एंड आई फील प्राउड टू से, आई फील प्राउड टू शेयर विद एवरीबडी, यस, द डे आई टुक द ओथ ऑफ द मिनिस्टर ऑफ IT एंड टेलीकॉम, पहला काम हमने मेड इन पाकिस्तान पे किया। मेड इन पाकिस्तान क्या था कि पाकिस्तान में मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग का स्टार्ट कराना। 1989 पाकिस्तान में मोबाइल फोन आया, बट 2020 तक नोबडी केयर कि मेड इन पाकिस्तान पे काम करना है। अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, पाकिस्तान में 28 और 29 कंपनियां मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग कर रही है। मुस्तफा भाई, आपको सुनकर खुशी होगी, अल्हम्दुलिल्लाह अब नोकिया और सैमसंग भी पाकिस्तान में मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। और न सिर्फ ये कि पिछले साल 2022, गुड न्यूज़, 2022 के अंदर पाकिस्तान में 22 मिलियन मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग हुई है। और न सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग हुई है बल्कि फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान के मोबाइल फोन एक्सपोर्ट हुआ है। और इसी वजह कर हमने नारा क्या दिया है? स्मार्टफोन फॉर ऑल। हमारा टारगेट क्या है कि पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के हाथों में स्मार्टफोन हो। लेकिन 5 लाख, 4 लाख, 3 लाख, 1.5 लाख का स्मार्टफोन मेरा लाड़काना, बदियनी, औरंगी का साथी अफोर्ड नहीं कर सकता है। एंड दैट द रीजन हमने जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग शुरू कराई है, अल्हम्दुलिल्लाह वो 25,000, 30,000, 35,000 और 40,000 का स्मार्टफोन मिल रहा है,
تاکہ جو میرا بچہ سرجانی میں رہتا ہے، اورنگی میں رہتا ہو، لاڑکانہ میں رہتا ہو، فاٹا میں رہتا ہو، ڈیرہ بگٹی میں رہتا ہو، راجن پور میں رہتا ہو، وہ اسمارٹ فون استعمال کر کے ڈیجیٹل دنیا کے ساتھ منسلک ہو سکے، اپنی اپنی جگہ بیٹھ کر ای بینکنگ، ای ایجوکیشن، ای ہیلتھ کر سکے، ای ایگریکلچر کر سکے۔ یس، ویژن آگے تک کا ہے اور وی آر ورکنگ آن اٹ۔ آج تمام لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور سب کے ہاتھوں میں موبائل فون ہوتا ہے۔ اگر موبائل فون کے کنیکشن 30 سیکنڈ کے لیے بند ہو جائے تو میرا خیال ہے سب کی ہارٹ بیٹنگ شروع ہو جاتی ہے اور بے چینی بڑھ جاتی ہے۔ دیٹس دا ریزن منسٹری آف آئی ٹی نے پچھلے 3 سال میں کیا کیا، سب سے زیادہ توجہ کنیکٹیویٹی کے اوپر دی ہے۔ پچھلے 3 سال میں جناب والا وزیر اعظم صاحب، ہم نے 77 نیو پروجیکٹ دیٹ کاسٹنگ 80 بلین روپیز پاکستان کے مختلف علاقوں میں شروع کیا۔ مجھے ہمیشہ خالد بھائی کی طرف سے، فاروق بھائی کی طرف سے کیا ہدایت تھی کہ آپ نے irrespective of race, religion and political affiliation کام کرنا ہے۔ ہم نے پاکستان کے 2nd tier اور 3rd tier of the city میں کام کیا، پاکستان کے انڈر سرو ایریا میں کام کیا، کراچی بلکہ پاکستان کے دیہی علاقوں میں کام کیا تاکہ ان کو ڈیجیٹل دنیا سے منسلک کر سکے۔ آج الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی پہلے کے مقابلے میں بہتر ہے۔ میں لمبی چوڑی گفتگو نہیں کروں گا، بلکہ میں صرف ایک ایڈ آن کر دوں کہ میں سمجھتا ہوں یقیناً سی ایم سندھ صاحب کو سن کر خوشی ہوگی کہ آؤٹ آف 80 بلین پہ تقریباً 18 بلین روپیز میں نے انٹیریئر سندھ میں خرچ کیا ہے فار 3G 4G اینڈ فار فائبر آپٹک، تاکہ ہمارے تمام اندرونی سندھ کے ساتھی ڈیجیٹل دنیا سے منسلک ہو سکے۔ آخری بات کروں گا یس آئی ٹی ایکسپورٹ کے حوالے سے۔ آپ کے دل میں ہمیشہ آئی ٹی ایکسپورٹ اور ہمیشہ ویری فرسٹ ڈے آپ مجھے پوچھتے رہتے ہیں، ڈانٹتے بھی رہتے ہیں اور سوال بھی کرتے رہتے ہیں۔ یس 3 سال پہلے جب میں نے وزارت سنبھالی، آئی ٹی ایکسپورٹ $1 بلین تھا۔ آج جب میں کلوز کر کے جا رہا ہوں الحمدللہ $1 بلین سے بڑھ کر $2.6 بلین ہے۔ ٹارگٹ پرائم منسٹر صاحب نے کیا سیٹ کیا ہے؟ اگلے 3 سے 5 سال انشاءاللہ تعالیٰ اسے 12 سے لے کر $15 بلین پہ لے کے جانا ہے۔ آئی ایم کمیٹڈ، جو ہم نے پالیسی بنائی ہے آپ کے پورا کریں گے۔ اور اگین میں آج آپ کا شکر گزار بھی ہوں کہ آج جب کیبنٹ میٹنگ تھی تو آپ نے ہمارا ایک ویری امپورٹنٹ بل تھا، پرسنل ڈاٹا پروٹیکشن بل، اس کو بھی آپ نے منظور کیا۔ اس سے بھی میں سمجھتا ہوں بزنس چیزوں میں کافی بہتری آئے گی۔ آخری بات، جو پولیٹیکل اور عسکری قیادت کے ساتھ مل کر SIFC جو بنائی گئی زبردست اقدام ہے۔ ہم یقیناً اس اقدام سے جہاں ڈیفرنٹ منسٹری کو فائدہ ہوا ہے، ایز فار ایز منسٹری آف آئی ٹی از کنسرن ہمارے اعتماد میں اضافہ ہوا ہے اور ہمیں بولڈ ڈیسیشن لینے میں آسانی ہو رہی ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور ملک میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے ہماری جو بھی کوششیں ہوں گی جاری وہ ساری رہیں گی۔ تھینک یو ویری مچ۔